अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर मिस रबिया। मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टेम एजुकेशन की उर्दू की पहली क्लास में। अरे वाह, आप तो बहुत प्यारे लगे। आज आपको पता है कि मैं आपकी टीचर ही नहीं, मैं आपकी दोस्त हूँ। तो प्यारे बच्चों, आपको पता है आज हम क्या सीखने वाले हैं। आज हम सीखेंगे स्टेम एजुकेशन के प्ले ग्रुप का उर्दू का पहला कायदा, और उसमें हम सीखेंगे हरूफे तहज्जी। जी हाँ, आपको पता है कि हरूफ तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन आपको लगता है क्या हम एक साथ सीख सकते हैं? नहीं, इसीलिए आज हम सीखेंगे हरूफे तहज्जी का पहला हर्फ। बहुत मजा आने वाला है, लेकिन इससे पहले मैं आपको दिखाऊंगी एक तस्वीर। तो चलें देखते हैं। अरे ये क्या है? ये तो सबको पता होगा, सबके घर में होती है। ये क्या है? इस्त्री। क्या है? इस्त्री। शाबाश। क्या करते हैं? इससे खेलते हैं? नहीं, आपको पता है ना इसे क्या करते हैं? जब आपके कपड़े धुल के आते हैं तो बहुत खराब हुए होते हैं, तो अम्मी क्या करती हैं? उनको इस्त्री करती हैं। क्या करती हैं? इस्त्री। अब जब मैं इस्त्री बोल रही हूँ तो इसका आवाज क्या है? क्या है? इस्त्री। तो प्यारे बच्चों, आज का हमारा यही सबक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि दिखता कैसा है और इसे कहते क्या है। तो ये देखिए, ये है अलिफ। क्या है? अलिफ। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, अब मैं आपको बताऊंगी कि अ से और कौन कौन से अल्फाज शुरू होते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा? इसके लिए आपको खोलना होगा आपको उर्दू का कायदा। तो चलें देखते हैं कि अ से और क्या क्या बनता है। प्यारे ये देखें, आपके इस कायदे का सफ़ा कितना रंगीन और कितना खूबसूरत है। ये सबसे ऊपर देखें, दाएं जानिब ये क्या बना हुआ है। इसको तो सब बहुत शौक से नाश्ते में खाते हैं। इसे कहते हैं अंडा। जो बच्चे नाश्ते में खाते हैं, बल्कि हम सब बहुत शौक से खाते हैं। और इसकी इब्तदाई आवाज क्या है? अंडा। शाबाश। और ये नीचे देखें, ये बहुत सारे रंगीन रंगीन से मजे मजे के फल हैं। और इसमें लाल लाल सा क्या है, जिसके मजे मजे के दाने भी लग रहे हैं लाल रंग के। ये है अनार। क्या है? अनार। इसकी इब्तदाई आवाज क्या है? शाबाश। अनार। और ये देखें, हरे रंग का गोल गोल सा क्या है? इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं अंगूर। क्या कहते हैं? शाबाश, अंगूर। और अंगूर की इब्तदाई आवाज क्या है? क्या है? शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आज कौन सा हरफ पढ़ा? अलिफ। और इसकी इब्तदाई आवाज क्या थी? और इससे कौन सी शुरू होते हैं अल्फाज? अंडा, अनार, अंगूर। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आपने इसके अल्फाज तो सीख। अब नीचे देखें कायदे में ये क्या बड़ा सा बना हुआ है? शाबाश, अलिफ क्या है? अलिफ अब मैं आऊंगी कि अलिफ को लिखते कैसे हैं। ये तो बहुत आसान है। ऊपर से नीचे सीधी लाइन लगाएं तो क्या बना? अलिफ। अब दोबारा सुन लें, ऊपर से नीचे सीधी लाइन लगाएं तो क्या बना? अलिफ। अलिफ शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आज आपने कौन सा हरफ सीखा? अलिफ शाबाश। उम्मीद है कि आपको बहुत मज़ा आया होगा। आपने इतने मज़े मज़े की तस्वीर देखी, इसकी अदायगी भी सीख ली और इसको लिखना भी सीख लिया। अब मिलेंगे अगली दफ़ा एक नए सबक, एक नए हरफ और बहुत सी सरगर्मियों के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। टीचर्स, आज बच्चों का चूँकि पहला दिन था और बच्चे बहुत ज़्यादा डरे सहमे भी हुए होते हैं, तो इसीलिए सबसे पहली बात तो कोई भी एक्टिविटी कराने के लिए बच्चों को फोर्स ना करें। उससे पहले टीचर्स और बच्चे की बॉन्डिंग स्ट्रांग होना बेहद ज़रूरी है। फ्रेंडली एनवायरनमेंट में बच्चा बहुत अच्छे से लर्न करता है, बहुत अच्छे से सीखता है। कोई भी आप एक्टिविटी कराएं, बच्चे का आप कंसेंट ज़रूर लें। बच्चे के कंसेंट लिए बगैर कभी भी कोई भी एक्टिविटी ना करवाएं।
سب سے پہلے تو کیونکہ ہر بچے کا مینٹل لیول ڈفرینٹ ہوتا ہے، اس کے اکارڈنگلی اپنے بچے کو ڈیل کرنا ہے. تو آپ کوشش کریں کہ بچوں کے ساتھ کامن کانورزیشن کریں، گفتگو کریں، گپ شپ کریں اور پھر ایکٹیویٹیز کی طرف آپ بچوں کو لے کر آئیں. اسٹیم ایجوکیشن کا کیونکہ پرپز ہے کہ بچوں کی مینٹل لیول کے اکارڈنگلی ہم نے ایکٹیویٹیز سیٹ کی ہیں، اور اسٹیم ایجوکیشن کا مقصد ہے بچوں کو ہینڈز آن لرننگ دینا. تو آج ہم نے سب سے پہلا حرف سیکھا الف. تو الف کی پہچان کراتے ہوئے آپ نے الف انڈا اس کا کمپلیٹ تعارف دینا ہے، اس کا استعمال اور اس کے فائدے بتانے ہیں. ٹیکنالوجی آپ نے کیو آر کوڈ کو اسکین کرنا سیکھنا ہے اور بچے کو آپ نے الف کا تعارف دینا ہے. اس کے علاوہ انجینئرنگ میں آپ نے پلے ڈو کی مدد سے انگور بنانا سکھانا ہے. سب سے پہلے خود بنائیں اور پھر 1 by 1 ایک ایک کر کے آپ نے ہر بچے سے وہ ایکٹیویٹی کروانی ہے. ریاضی میں آپ نے بچے کو فلیش کارڈ کی مدد سے جتنے بھی چھوٹے اور بڑے پھل ہیں ان کی پہچان کروانی ہے. اس کے علاوہ آپ نے الف کی ادائیگی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ اور اس کے جو پری رائٹنگ اسکلز ہیں ان کی طرف آپ نے بچے کو لے کر آنا ہے. اس کے لیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اس کے لیے سب سے پہلے تو بچے کو آپ نے ایئر میں لکھنا سکھانا ہے، یعنی ہوا میں لکھنا سکھانا ہے. پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ سینڈ ٹرے کی مدد سے بچے کو آپ 2 انگلیوں کی مدد سے بچہ وہ حرف لکھے گا. اس کے علاوہ آپ وائٹ بورڈ پہ بھی پریکٹس کروا سکتے ہیں. تو یہ سارے ٹرکس ہیں جس سے بچہ ایزیلی لکھنا سیکھ سکتا ہے. جب آپ کو یہ ایک تسلی ہو جائے کہ اب بچہ لکھنا سیکھ گیا ہے اور وہ اس حرف کی اس کو پہچان ہو گئی ہے، تو پھر جاوید پبلشرز کی ورک بک پہ وہ پراپرلی ٹریسنگ کر سکتا ہے. پیرنٹس، آج ہم نے بچوں کو ایک پہلا حرف سکھایا الف. بچوں نے اس کی ادائیگی سیکھی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ سیکھے اور اس کو لکھنا بھی سیکھ لیا. اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے بچے کو ایک نیا پہلا حرف کیسے سکھانا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ جب بچہ گھر آئے کہ آپ نے ڈائری ریگولر بیس پہ چیک کرنی ہے، سگنیچر کرنا ہے، تاکہ ٹیچرس بھی پتہ ہو کہ پیرنٹس پراپرلی اویئر ہیں. اس کے علاوہ ٹیچرس کے ساتھ آپ کی میٹنگ بہت ضروری ہے، چاہے وہ مہینہ وار کریں یا ہفتہ وار کریں، اور بچے کی پراپرلی رپورٹنگ لیں. اس کے علاوہ ہمارے کیو آر کوڈ کو اسکین کرنا آپ کو آنا چاہیے تاکہ آپ جو بھی حرف ہوگا اسے ریلیونٹ آپ ویڈیوز دیکھ سکیں، پکچر دیکھ سکیں اور بچوں کی پراپرلی رہنمائی کر سکیں. اس کے علاوہ آپ نے بچے کو جو بھی پروجیکٹ مل رہا ہے وہ انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہوئے آپ نے پروجیکٹ میکنگ میں بچوں کی رہنمائی کرنی ہے، اور بچوں کو جو بھی حرف ہے اس کے الفاظ کی ادائیگی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ اور پراپرلی آپ نے بچے کو لکھنا سکھانا. آپ کے بچے کا یہ پہلا تجربہ ہے اسکول جانے کا، اس کا پہلا دن ہوگا، تو آپ نے ٹیچر سے پراپرلی رپورٹنگ لینی ہے کہ آپ کا بچہ ڈرا تو نہیں اسکول میں، ٹیچر کے ساتھ اس کا انٹریکشن کیسا ہے اور ٹیچر کے ساتھ اس کی بانڈنگ کیسی ہے، اور کیا اس کی لرننگ ٹھیک طرح سے ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. یہ سب جاننا بے حد ضروری ہے بچے کے، کیونکہ مینٹل لیول بہت زیادہ ویک ہوتا ہے. شروع میں بچہ ماں کی گود سے اتر کے ایک دم سے اسکول جاتا ہے. تو یہ پیرنٹس، ماں اور باپ دونوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بچے کی پراپرلی رپورٹنگ لیں، اور بچے کے ساتھ جو اس کی ایک بانڈنگ ہے وہ کتنی اسٹرانگ ہے، وہ آپ کے لیے جاننا بے حد ضروری ہے.